अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईदन बाई आगरे वाली छोटी ईद को पैदा हुई थी। यही वजह है कि उसकी माँ जोरा जान ने उसका नाम इसी मुनासबत से ईदन रखा। जोरा जान अपने वक्त की बहुत मशहूर गाने वाली थी। बड़ी दूर दूर से रईस उसका मुजरा सुनने के लिए आते थे। कहा जाता है कि मीरठ के एक ताजर अब्दुल्ला से जो लाखों में खेलता था उसे मोहब्बत हो गई। उसने चुनांचे इसी जज्बे के मातहत अपना पेशा छोड़ दिया। अब्दुल्ला बहुत मुतासर हुआ और उसकी मावार तनख्वाह मुकर्रर कर दी, कोई 300 के करीब। हफ्ते में 3 मरतबा उसके पास आता, रात ठहरता, सुबह सवेरे वहाँ से रवाना हो जाता। जो शख्स जोरा जान को जानते हैं और आगरे के रहने वाले हैं, उनका ये बयान है कि उसका चाहने वाला एक बढ़ई था, मगर वो उससे मुंह नहीं लगाती थी। वो बेचारा जरूरत से ज्यादा मेहनत और मुशक्कत करता और 3-4 महीने के बाद रुपए जमा करके जोरा जान के पास जाता, मगर वो उसे धुतकार देती। आखिर एक रोज उस बढ़ई को जोरा जान से मुफस्सल गुफ्तगू करने का मौका मिल ही गया। पहले तो वो कोई बात न कर सका, इसलिए कि उस पर अपनी महबूबा के हुस्न का रोब तारी था। लेकिन उसने थोड़ी देर के बाद जुर्रत से काम लिया और उससे कहा, जोरा जान, मैं गरीब आदमी हूँ। मुझे मालूम है कि बड़े बड़े धन वाले तुम्हारे पास आते हैं और तुम्हारी हर अदा पर सैकड़ों रुपए निछावर करते हैं, लेकिन तुम्हें शायद ये बात मालूम नहीं कि गरीब की मोहब्बत धन दौलत वालों के लाखों रुपए से बड़ी होती है। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मालूम नहीं क्यों। जोरा जान हंसी। इस हंसी से बढ़ई का दिल मजरूह हो गया। तुम हंसती हो, मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाती हो, इसलिए कि ये कंगले की मोहब्बत है जो लकड़ियां चीर कर अपनी रोजी कमाता है। याद रखो, ये तुम्हारे लाखों में खेलने वाले तुम्हें वो मोहब्बत और प्यार नहीं दे सकते जो मेरे दिल में तुम्हारे लिए मौजूद है। जोरा जान उकता गई। उसने अपने एक मिरासी को बुलाया और उससे कहा कि बढ़ई को बाहर निकाल दो, लेकिन वो इससे पहले ही चला गया। 1 बरस के बाद ईदन पैदा हुई। उसका बाप अब्दुल्ला था या कोई और, उसके मुतालिक कोई भी वसूख से कुछ नहीं कह सकता। बास का ख्याल है कि वो गाजियाबाद के एक हिंदू सेठ के नुत्फे से है। किसी के नुत्फे से भी हो, मगर बला की खूबसूरत थी। उधर जोरा जान की उम्र ढलती गई, इधर ईदन जवान होती गई। उसकी माँ ने उसको मौसीकी की बड़ी अच्छी तालीम दी। लड़की ज़हीन थी। कई उस्तादों से उसने सबक लिए और उनसे दाद वसूल की। जोरा जान की उम्र अब 40 वर्ष के करीब हो गई। वो अब उस मंजिल से गुजर चुकी थी जब किसी तवाइफ में कशिश बाकी रहती है। वो अपनी अकलौती लड़की ईदन के सहारे जी रही थी। अभी तक उसने उससे मुजरा नहीं कराया था। वो चाहती थी कि बहुत बड़ी तकरीब हो जिसका इफ्तिताह कोई राजा नवाब करे। ईदन बाई के हुस्न के चर्चे आम थे। दूर दूर तक अयाश रईसों में उसके तस्करे होते थे। वो अपने एजेंटों को जोरा जान के पास भेजते और ईदन की नथनी उतारने के लिए अपनी अपनी पेशकश भेजते, मगर उसको इतनी जल्दी नहीं थी। वो चाहती थी कि मस्सी की रस्म बड़ी धूमधाम से और वो ज्यादा से ज्यादा कीमत वसूल करे। उसकी लड़की लाखों में एक थी। सारे शहर में उस जैसी हसीन लड़की और कोई नहीं थी। उसके हुस्न की नुमाइश करने के लिए वो हर जुमेरात की शाम को उसके साथ पैदल बाहर सैर को जाती। इश्क पेशा मर्द उसको देखते तो दिल थाम थाम लेते। फंसी फंसी चोली में गिदराया हुआ जोबन, सिडोल बाहें, मखरूती उंगलियां, जिनके नाखनों पर जीता जीता लहू, ऐसा रंग, ठुमका सकत, गुंगरियाले बाल, कदम कदम पर कयामत ढहाती थी। आखिर एक रोज जोरा जान की उम्मीद भर आई। एक नवाब ईदन पर ऐसा लट्टू हुआ कि वो मुंह मांगे दाम देने पर रजामंद हो गया। जोरा जान ने अपनी बेटी की मसी की रस्म के लिए बड़ा एहतमाम किया। कई देगे, पुलाव और मुतंजन की चढ़ाई गई। शाम को नवाब साहब अपनी बगी में आए। जोरा जान ने उनकी बड़ी आओ भगत की। नवाब साहब बहुत खुश हुए। ईदन दुल्हन बनी हुई थी। नवाब साहब के इरशाद के मुताबिक उसका मुजरा शुरू हुआ। फट पड़ने वाला शबाब था जो महवे नगमा सराई था। ईदन इस शाम बला की खूबसूरत दिखाई दे रही थी। उसकी हर जंबश, हर अदा, उसके गाने का हर सुर जोहद शिकन था। नवाब साहब गांव तकिए का सहारा लिए बैठे थे।
انہوں نے سوچا کہ آج رات وہ جنت کی سیر کریں گے جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوئی۔ وہ یہ سوچ ہی رہے تھے کہ اچانک ایک بے ہنگم سا آدمی اندر داخل ہوا اور زورا جان کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ بہت گھبرائی، یہ وہی بڑھئی تھا، اس کا عاشق زار، بہت میلے اور گندے کپڑے پہنے تھا۔ نواب صاحب کو جو بہت نفاست پسند تھے اب کائیاں آنے لگیں۔ انہوں نے زورا جان سے کہا یہ کون بدتمیز ہے؟ بڑھئی مسکرایا، حضور میں ان کا عاشق ہوں۔ نواب صاحب کی طبیعت اور زیادہ مکدر ہو گئی۔ زورا جان نکالو اس ایوان کو باہر۔ بڑھئی نے اپنے تھیلے سے آری نکالی اور بڑی مضبوطی سے زورا جان کو پکڑ کر اس کی گردن پر تیزی سے چلانا شروع کر دی۔ نواب صاحب اور میراثی وہاں سے بھاگ گئے۔ ایدن بے ہوش ہو گئی۔ بڑھئی نے اپنا کام بڑے اطمینان سے ختم کیا اور لہو بھری آری اپنے تھیلے میں ڈال کر سیدھا تھانے گیا اور اقبال جرم کر لیا۔ کہا جاتا ہے کہ اسے عمر قید ہو گئی تھی۔ ایدن کو اپنی ماں کے قتل ہونے کا اس قدر صدمہ ہوا کہ وہ 2 مہینے تک بیمار رہی۔ ڈاکٹروں کا خیال تھا کہ وہ زندہ نہیں رہے گی، مگر آہستہ آہستہ اس کی طبیعت سنبھلنے لگی اور وہ اس قابل ہو گئی کہ چل پھر سکے۔ اسپتال میں اس کی تیمارداری صرف اس کے استاد اور میراثی ہی کرتے تھے۔ وہ نواب اور رئیس جو اس پر اپنی جان چھڑکتے تھے بھولے سے بھی اس کو پوچھنے کے لیے نہ آئے۔ وہ بہت دل برداشتہ ہوگی۔ وہ آگرہ چھوڑ کر دہلی چلی آئی، مگر اس کی طبیعت اتنی اداس تھی کہ اس کا جی قطعاً مجرا کرنے کو نہیں چاہتا تھا۔ اس کے پاس 20-25 ہزار روپے کے زیورات تھے جن میں آدھے اس کی مقتول ماں کے تھے۔ وہ انہیں بیچتی رہی اور گزارا کرتی رہی۔ عورت کو زیور بڑے عزیز ہوتے ہیں۔ اس کو بڑا دکھ ہوتا تھا جب وہ کوئی چوڑی یا نیکلس اونے پونے داموں بیچتی تھی۔ عجب عالم تھا، خون پانی سے بھی ارزاں ہو رہا تھا۔ مسلمان دڑ دڑ پاکستان جا رہے تھے کہ ان کی جانیں محفوظ رہیں۔ ایدن نے بھی فیصلہ کر لیا کہ وہ دہلی میں نہیں رہے گی، لاہور چلی جائے گی۔ بڑی مشکلوں سے اپنے کئی زیورات بیچ کر وہ لاہور پہنچ گئی، لیکن راستے میں اس کی تمام بیش قیمت پشوازیں اور باقی ماندہ زیور راستے میں ہی غائب ہو گئے۔ جب وہ لاہور پہنچی تو وہ لوٹی پٹی تھی، لیکن اس کا حسن ویسے کا ویسا تھا۔ دہلی سے لاہور آتے ہوئے ہزاروں للچائی ہوئی آنکھوں نے اس کی طرف دیکھا، مگر اس نے بے اعتنائی برتی۔ وہ جب لاہور پہنچی تو اس نے سوچا کہ زندگی بسر کیسے ہوگی۔ اس کے پاس تو چنے کھانے کے لیے بھی چند پیسے نہیں تھے، لیکن لڑکی ذہین تھی، سیدھی اس جگہ پہنچی جہاں اس کی امپیشہ رہتی تھی۔ یہاں اس کی بڑی آؤ بھگت کی گئی۔ ان دنوں لاہور میں روپیہ عام تھا۔ ہندو جو کچھ یہاں چھوڑ گئے تھے مسلمانوں کی ملکیت بن گیا تھا۔ ہیرا منڈی کے واری نیارے تھے۔ ایدن کو جب لوگوں نے دیکھا تو وہ اس کے عاشق ہو گئے۔ رات بھر اس کو سینکڑوں گانے سننے والوں کی فرمائشیں پورا کرنی پڑتی۔ صبح 4 بجے کے قریب جب کہ اس کی آواز جواب دے چکی ہوتی، وہ اپنے سامعین سے معذرت طلب کرتی اور اوندے منہ اپنی چارپائی پر لیٹ جاتی۔ یہ سلسلہ قریب 1.5 برس تک جاری رہا۔ ایدن اس کے بعد ایک علیحدہ کوٹھا کرائے پر لے کر وہاں اٹھائی، چونکہ جہاں وہ مقیم تھی اس نائکہ کو اسے اپنی آدھی آمدنی دینا پڑتی تھی۔ جب اس نے علیحدہ اپنے کوٹھے پر مجرا کرنا شروع کیا تو اس کی آمدن میں اضافہ ہو گیا۔ اب اسے ہر قسم کی فراغت حاصل تھی۔ اس نے کئی زیور بنا لیے، کپڑے بھی اچھے سے اچھے تیار کرا لیے۔ اسی دوران میں اس کی ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوئی جو بلیک مارکیٹ کا بادشاہ تھا۔ اس نے کم از کم 2 کروڑ روپے کمائے تھے۔ خوبصورت تھا، اس کے پاس 3 کاریں تھیں۔ پہلی ہی ملاقات پر وہ ایدن کے حسن سے اس قدر متاثر ہوا کہ اس نے اپنی کھڑی سفید پیکارڈ اس کے حوالے کر دی۔ اس کے علاوہ وہ ہر شام آتا اور کم از کم 200-250 روپے اس کی نظر ضرور کرتا۔ ایک شام وہ آیا تو چاندنی کسی قدر میلی تھی۔ اس نے ایدن سے پوچھا کیا بات ہے، آج تمہاری چاندنی اتنی گندی ہے؟ ایدن نے ایک ادا کے ساتھ جواب دیا، آج کل لٹھا کہاں ملتا ہے۔ دوسرے دن اس بلیک مارکیٹ کے بادشاہ نے 40 تھان لٹھے کے بھجوا دیے۔ اس کے تیسرے روز بعد اس نے 2500 روپے دیے کہ ایدن اپنے گھر کی آرائش کا سامان خرید لے۔ ایدن کو اچھا گوشت کھانے کا بہت شوق تھا۔ جب وہ آگرے اور دلی میں تھی تو اسے عمدہ گوشت نہیں ملتا تھا، مگر لاہور میں اسے قادرہ کسائی بہترین گوشت مہیا کرتا تھا۔ بغیر ریشے کے ہر بوٹی ایسی ہوتی تھی جیسے ریشم کی بنی ہو۔
दुकान पर अपना शागिर्द बिठाकर कादरा सुबह सवेरे आता और 1.5 सेर गोश्त जिसकी बोटी बोटी फड़क रही होती ईदन के हवाले कर देता। उससे देर तक बातें करता रहता जो आमतौर पर गोश्ती के बारे में होती। ब्लैक मार्केट का बादशाह जिसका नाम जफर शाह था ईदन के इश्क में बहुत बुरी तरह गिरफ्तार हो चुका था। उसने एक शाम ईदन से कहा कि वो अपनी सारी जायदाद मनकूला और गैर मनकूला उसके नाम मुंतकिल करने के लिए तैयार है अगर वो उससे शादी कर ले, मगर ईदन ना मानी। जफर शाह बहुत मायूस हुआ। उसने कई बार कोशिश की कि ईदन उसकी हो जाए, मगर हर बार उसे नाकामी का सामना करना पड़ा। वो मुजरे से फारग होकर रात के 2-3 बजे के करीब बाहर निकल जाती थी, मालूम नहीं कहाँ। एक रात जब जफर शाह अपना गम गलत करके यानी शराब पीकर पैदल ही चला आ रहा था कि उसने देखा कि साइन के तकिए के बाहर ईदन एक निहायत बदनमा आदमी के पांव पकड़े इल्तिजाएं कर रही है कि खुदा के लिए मुझ पर नजरे करम करो, मैं दिलो जान से तुम पर फिदा हूँ, तुम इतने जालिम क्यों हो। और वो शख्स जिसे गौर से देखने पर जफर शाह ने पहचान लिया कि कादरा कसाई है, उसे दुत्कार रहा है, जा हमने आज तक किसी कंजरी को मुंह नहीं लगाया, मुझे तंग ना किया कर। कादरा उसे ठोकरे मारता रहा और ईदन उसमें लज्जत महसूस करती रही।